आमदीद नाज़रीन, आज बहुत इंपॉर्टेंट इशू पर बात करेंगे। ECO इलाकाई ताउन तंजीम जो कि इसका हेड ऑफिस ईरान में है। पाकिस्तान, तुर्की और ईरान ने मुश्तरका ये तंजीम बनाई थी और वहाँ पे पाकिस्तान के लिए जो खसूसी नशिस्त है वो 2017 से लेकर अब तक खाली है। 22% बजट अवाम का पैसा वहाँ पे जाता तो है, लेकिन वहाँ पे हमारी नुमाइंदगी करने वाला कोई बंदा जो है वो नहीं है। हालांकि वहाँ जो ओहदा पाकिस्तान के लिए है वहाँ पे बंदा बैठा हुआ है अफ़गान शहरी। तो उस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त आई थी। वो दरख्वास्त में पिटिशनर के लॉयर जो है हाफिज़ अरफात साहब हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि सर आपकी प्रेयर्स क्या थी, पिटिशन क्या है, जो पिटिशनर है वो क्या कहना चाह रहे थे और कोर्ट ने क्या फ़ैसला किया। अरफात साहब वेलकम, आपको खुश आमदीद कहते हैं। बताइएगा हमारे नाजरीन को कि एग्जैक्टली है क्या ये केस। जी ज़ीशान साहब शुक्रिया। बुनियादी तौर पे इस मुकदमे में एक पाकिस्तान में एक इदारा काम कर रहा है, पब्लिक प्रोक्योरमेंट रेगुलेटरी अथॉरिटी। उसके एक डायरेक्टर जनरल हैं जो कि इस पोजीशन के लिए, जिसका नाम है डिप्टी सेक्रेटरी जनरल ECO सेक्रेटेरिएट तेहरान, वो इस पोजीशन के लिए बतौर उम्मीदवार उन्होंने इस पूरे प्रोसेस में, जब ये अखबार में मुश्तहर हुआ, पार्टिसिपेट किया। एक पूरा रिटन टेस्ट का प्रोसेस हुआ, इंटरव्यू हुआ एक सिलेक्शन बोर्ड के सामने, जो कि बहुत एक हाई पावर्ड सिलेक्शन बोर्ड है। अमूमन हमें बड़ी पोजीशंस के लिए जो अपॉइंटमेंट्स होती हैं उसमें भी इस तरह का जो बोर्ड है सिलेक्शन का करने का वो नहीं मिलता, जो कि मुश्तमिल है सेक्रेटरी फॉरेन अफेयर्स, सेक्रेटरी इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न, सेक्रेटरी कैबिनेट डिवीज़न और सेक्रेटरी इकनॉमिक अफेयर्स डिवीज़न। यानी सिविल ब्यूरोक्रेसी के जो 4 बहुत ही तगड़े किस्म के अफसरान हैं वो उन पे मुश्तमिल ये एक स्पेशल सिलेक्शन बोर्ड है। उसने इनको इंटरव्यू किया। इनका नाम डायरेक्टर जनरल जो पेपरा हैं उनका नाम मोहम्मद ज़ुबैर है। उनको इंटरव्यू किया, उनको रिकमेंड कर लिया और रिकमेंडेशन के बाद उनको आगाह कर दिया उम्मीदवार को कि आप इस पोजीशन के लिए क्वालिफ़ाई कर गए हैं। और ना सिर्फ क्वालिफ़ाई कर गए हैं बल्कि उनको कहा कि आप अपने डिप्लोमेटिक पासपोर्ट के लिए इमिग्रेशन अथॉरिटीज़ को अप्रोच करें। पासपोर्ट ऑफ़िस को अप्रोच किया और पासपोर्ट सबमिट कर दिया। और साथ ही साथ वजारत ख़ारजा ने जो इलाकाई ताउन की तंजीम है उसको भी आगाह कर दिया इनकी तैनाती के हवाले से, और उनके अपने प्रोसीजर जो हैं ECO सेक्रेटेरिएट के अंदर जो लागू हैं उसके मुताबिक जो मेंबर ममालिक हैं, 3 तो फाउंडर मेंबर्स हैं जैसे कि आपने अपनी इब्तदाइया में कहा, ईरान, पाकिस्तान और तुर्की। इसके अलावा 7 दीगर ममालिक जो हैं, टोटल मजमूई तौर पे यहाँ पे 10 मेंबर ममालिक पे मुश्तमिल ये तंजीम है। उनको भी आगाह कर दिया कि ये मोहम्मद ज़ुबैर नामी आदमी जो हैं पाकिस्तान के नुमाइंदे होंगे वहाँ पे बतौर डिप्टी सेक्रेटरी जनरल। अब उनका एक अपना प्रोसीजर है कि वो अपने वज़राए ख़ारजा से 10 मेंबर ममालिक इसकी अप्रूवल लेते हैं। वो अप्रूवल का प्रोसेस भी कंप्लीट हो गया और फिर जब पासपोर्ट इशू करने में कुछ ताख़ीर हुई तो हमारे जो इसमें साइल हैं, इस मुकदमा में मुवक्किल हैं, जो पिटिशनर है इस केस के, उन्होंने इमिग्रेशन अथॉरिटीज़ को, पासपोर्ट अथॉरिटीज़ को इनफैक्ट अप्रोच किया। और उसके बाद उनको जब ये अंदाज़ा हुआ कि ये कहीं किसी लेवल पे कोई रुकावट डाली जा रही है, तो फिर उसके बाद उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये मुकदमा दाखिल किया, जिसकी इस्तदा ये है कि एक तो पासपोर्ट ऑफ़िस को हुक्म दिया जाए कि वो वज़ारत ख़ारजा की दी गई हदायत के मुताबिक मुझे डिप्लोमेटिक पासपोर्ट जारी करे। दूसरी उसमें प्रेयर ये है कि इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न, जो कि शायद इसको उस वक्त हमें अभी मुकम्मल तौर पे तफसील मौजूद नहीं थी हमारे पास, तो इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न के लिए भी हमने उसमें एक प्रेयर सीख की थी कि अगर कोई किसी किस्म की फ़ॉर्मेलिटीज़ कम्प्लीशन में रुकावट डाली जा रही है तो इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को अदालत हुक्म दे कि वो फ़ॉर्मेलिटीज़ भी कंप्लीट कराए। जी जी अरफात साहब ये बताएं कि यहाँ पे बताया गया है, डिप्टी अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि जो पिटिशनर है वो सिविल सर्वेंट नहीं है, इस वजह से इनको पासपोर्ट जो है वो इशू नहीं कर सकते। अब अगर एक सिविल सर्वेंट जो है वो 2017 से कुर्सी खाली है, वहाँ की नशिस्त खाली है, कोई सिविल सर्वेंट जो है वो क्वालिफाई ही नहीं कर पाता, तो क्या ये कुर्सी इंतज़ार करती रहेगी कि जब कोई सिविल सर्वेंट जो है वो मुझे आके विराजमान होगा तब मंजूर होगा, अदरवाइज़ कोई और जो है वो एलिजिबल नहीं होगा? मैं इस पर अर्ज़ करूँ जी, इनफैक्ट जो ECO सेक्रेटेरिएट या जितनी भी बैनुल अक़वामी तंजीमें हैं उनका अपना क्राइटेरिया सिलेक्शन का, और वो क्राइटेरिया मेंबर ममालिकान में सर्कुलेट करते हैं और मेंबर ममालिक उसके मुताबिक आगे अपने शहरियों से दरख्वास्तें वसूल करके जो बेहतरीन उम्मीदवार है उसको सेलेक्ट करके इन बैनुल अक़वामी तंजीमें बशमूल अक़वाम मुत्तहिदा वहाँ पे भिजवाते हैं। हमारे यहाँ बदकिस्मती से ये है कि जितनी ये बड़ी पोजीशंस हैं जो कि पूरे पाकिस्तान के तमाम शहरियों में शहरी उसके लिए एलिजिबल होने चाहिए थे, हमारी जो अशराफिया है, ब्यूरोक्रेसी है, उसने ये अपने लिए मुख्तस कर ली हैं और बग़ैर किसी कानून का सहारा लिए अब वो ये समझते हैं अनफॉर्चुनेटली कि उनसे ज़्यादा कोई अहलियत इस मुल्क में
ان کے علاوہ کسی میں اتنی اہلیت نہیں ہے کہ وہ ان بڑی پوزیشنز کے لیے درخواست دے سکے یا وہ اس کے پروسیس میں حصہ لے سکے. تو اب نتیجہ یہ نکل رہا ہے کہ یہ جو سیٹ پاکستان کے لیے مختص ہے پچھلے 4 سال سے یہ خالی پڑی ہوئی ہے. تیسری دفعہ یہ پروسیس اب شروع ہوا ہے. 2 دفعہ پروسیس ہوا, اس میں دونوں دفعہ کوئی سول سرونٹ کوالیفائی نہیں کر سکا, اور اب تیسری دفعہ اس مقدمے کے پٹیشنر جو محمد زبیر ہیں جو کہ نان سول سرونٹ ہیں, انہوں نے کمپیٹ کر کے تمام سول سرونٹس کو مات دے کے تو پروسیس میں کوالیفائی کر کے ان کے ایک بہت تگڑے اسپیشل سلیکشن بورڈ نے ان کو اپروو کر دیا, اور اب جا کے پھر سول سرونٹس کی کسی لیول پہ ان کو یہ بات سخت ناگوار گزری ہے کہ ایک نان سول سرونٹ جو ہے وہ اتنی بڑی پوزیشنز کے لیے پاکستان سے جا رہا ہے. تو یہ تو جو پوزیشن ہے یہ صرف مختص ہے سول سرونٹس کے لیے, تو دوبارہ انہوں نے روڑے اٹکانے شروع کر دی. حافظ صاحب یہ بھی بتائیں کہ ایک تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وزارت خارجہ اور اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی ہے, دوسرا سوال یہ کہ اگر 10 ممالک کو یہ پیغام جا چکا ہے, یہ میسج کنوے ہو چکا ہے کہ پاکستان کی جانب سے یہ بندہ ہے ریپرزینٹ کرے گا, حالانکہ ECO اجلاس جو ہے وہ اپ کمنگ ہے. میں نے زبیر صاحب کا موبائل خود دیکھا, اس کو میسج بھی آیا وہاں سے کہ آپ کب آ رہے ہیں. تو اگر یہ عین موقع پہ اگر ہم بندے کو نہیں جانے دیتے تو کیا یہ باعث شرمندگی نہیں ہوگی؟ یقیناً ایسا ہی ذیشان آپ بالکل درست فرما رہے ہیں. انفیکٹ یہ جس وقت یہ سارا پروسیس کمپلیٹ ہوا تو 10 ممبر ممالک کو اطلاع دی گئی, ان کے وزرائے خارجہ نے اس پہ مکمل طور پہ اپروول دے دی. اب اس سٹیج پہ جب کہ وہاں پہ جوائننگ کے لیے ان کو بار بار ریکویسٹ کی جا رہی ہے کہ آپ پہنچ جائیں, اب اسٹیبلشمنٹ ڈویژن جو ہے اس سٹیج پہ اس کی طرف سے یہ کہنا کہ ہم نے ایک غلط آدمی کو سلیکٹ کر لیا ہے, اور غلط شاید وہ صرف اس بنیاد پہ کہہ رہے ہیں کہ وہ سول سرونٹ نہیں ہے, یعنی انہوں نے سول سروس کا امتحان پاس نہیں کیا. تو یہ بڑی پوزیشنز جو ہیں صرف ان لوگوں کے لیے مختص ہیں, اور اب جب کہ یہ ارادہ رکھتے ہیں کہ اس بنیاد پہ اس کینڈیڈیٹ کو جو سلیکٹ ہو چکا, جس کو 10 ممالک کو جس کے متعلق اطلاع دی جا چکی, اب دوبارہ 10 ممالک کو یہ اطلاع دینا کہ جو ہماری پہلی اطلاع ہے وہ غلط تھی, یقیناً یہ بین الاقوامی سطح پہ باعث ندامت ہے اور باعث شرمندگی ہوگی. لیکن یہ ہماری جو سول بیوروکریسی ہے بدقسمتی سے ہم اس کو ماضی میں بھی دیکھتے آئے ہیں, اور اب اس کیس میں بھی دوبارہ ہم نے دیکھا کہ وزارت خارجہ جو ہے وہ سلیکٹ کر کے اپنی یہ اس کا مینڈیٹ ہے, وہ آگاہ کر چکی ہے ایک بڑی تنظیم کے سیکریٹریٹ کو, مختلف ممبر ممالک کو اطلاع دی جا چکی. اسٹیبلشمنٹ ڈویژن جو کہ سول بیوروکریسی کا ایک طرح سے میں اگر کہوں کہ HR ڈپارٹمنٹ ہے, اس کو یہ بات ناگوار گزری اور انہوں نے اس پہ رکاوٹ ڈالنی شروع کر دی. اور اب وہ یہ ارادہ رکھتے ہیں کہ ہم یہ دوبارہ اطلاع جو ہے وہ بین الاقوامی سطح پہ سرکولیٹ کریں کہ ہم نے پہلی نامزدگی, ہم سے کوئی انتظامی بلنڈر ہو گیا تھا اور ہم نے وہ غلط کی تھی اور ہم اس کو ریکال کر رہے ہیں. تھینک یو حافظ صاحب. جی بالکل ناظرین, جیسا کہ آپ سب کو پتہ ہے کہ پاکستانی بیوروکریسی نے ہمیشہ کچھ ایسے فیصلے کیے ہیں جس سے ملک قوم کی بدنامی کا باعث جو ہے وہ ضرور بنے ہیں وہ فیصلے. آج پھر ایک فیصلہ یہ ہے کہ ایک بندہ اگر وہ لائق ہے, اگر اس نے انٹرنیشنل اس آرگنائزیشن کی کرائیٹیریا کو فالو کیا ہے اور وہ کوالیفائی ہو چکا ہے, تو اس کے لیے سول سرونٹ بننا یا نہ بننا وہ ضروری نہیں ہے. ہمیں اگر چاہیے کہ پاکستان کی عزت اور وقار جو ہے وہ مجروح نہ ہو, تو اس کے لیے کسی بیوروکریٹ اور یا کسی سول سرونٹ کی ضرورت نہیں ہے. ناظرین, اس طرح کے پروگرامات آپ تک پہنچاتے رہیں گے, تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.